अस्सलामुअलैकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ ही आवाज़ है सारा अफजल की। सबसे पहले आज के खबरनामे में शामिल अहम खबरों पर एक नज़र। शी जिनपिंग के नए दौर में चीनी खसूसियात पर मबनी सोशलिज्म के नज़रियात पर मुताल्ले की किताब का नया एडिशन जारी। गानसू में ज़लज़ले के बाद सफाई और वबाई अमराज की रोकथाम के काम में काबिल ज़िक्र नताइज का हुसूल, और अक़वाम मुत्तहिदा के दफ्तर इंसानी हुकूक़ की जानिब से इसराइली फ़ौजी कार्रवाइयों पर शदीद तशवीश का इजहार। आइए जानते हैं खबरें तफसील के साथ। हाल ही में शी जिनपिंग के नए दौर में चीनी खसूसियात पर मबनी सोशलिज्म के नज़रियात पर मुताल्ले की 6ठी से 10वीं जिल्द शाया हुई और इसे चीन भर में तकसीम किया गया है। इस किताब में सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ पार्टी हिस्ट्री एंड लिटरेचर की जानिब से 2020 से अब तक के लिखे गए कुल 31 नज़रियाती मज़ामीन शामिल हैं, जो पीपल्स डेली और च्यूशी मैगज़ीन में शाया हुए हैं। याद रहे कि इस किताब की पहली से 5वीं जिल्द 2020 में शाया हुई थी। सीपीसी की मरकज़ी कमेटी के जनरल सेक्रेटरी और सदर शी जिनपिंग ने चीन और वियतनाम के नौजवानों और दोस्त शख्सियात के नुमाइंदों से मुलाकात के मौके पर रिवायती दोस्ती को जारी रखना और चीन वियतनाम के हमनसीब माशरे की तामीर के नए सफ़र का आगाज़ के मौजू पर तकरीर की थी। इनकी इस तकरीर का सिंगल वर्जन पीपल्स पब्लिशिंग हाउस की तरफ से शाया कर दिया गया है। चाइना रेलवे ग्रुप ने साल 2023 में आला मयार और मयारी रेलवे की मनसूबाबंदी और तामीर को फ़रोग़ देने पर तवज्जो मरकूज़ रखी और पहले 11 माह में मुल्क भर में रेलवे में फ़िक्स्ड असासों की सरमायाकारी में गुज़श्ता साल के मुकाबले में 7.4% इजाफ़ा हुआ है। मुतअद्दिद नई हाई स्पीड रेल लाइन्स की तकमील के साथ 1700 किलोमीटर से ज़्यादा नई हाई स्पीड रेल ऑपरेटिंग माइलेज का इजाफ़ा हुआ, जिससे 8 उमूदी और 8 उफ़क़ी हाई स्पीड रेल नेटवर्क वसी होता जा रहा है। चाइना रेलवे ग्रुप के महकमा तरक्की व इस्लाहात के मुतअल्लिका एहलकार ने कहा कि 2023 में रेलवे की सरमायाकारी में आला सतह पर काम किया गया और 8 उमूदी और 8 उफ़क़ी हाई स्पीड रेल नेटवर्क के मरकज़ी चैनल की तामीर को तेज़ किया गया। उन्होंने कहा कि नवंबर के आखिर तक मरकज़ी चैनल 36,100 किलोमीटर हो चुका है, जो कुल का तकरीबन 80% बनता है और ये मरबूत इलाक़ाई तरक्की के फ़रोग़ के लिए एक मज़बूत ताउन फराहम करता है। हाल ही में चीन के चीनी साख्ता 2 टन वज़नी तैयारे ने कामयाबी के साथ आजमाइशी परवाज़ मुकम्मल की। शंघाई में एक एविएशन टेक्नोलॉजी कंपनी की जानिब से डिज़ाइन और तैयार किए गए इस बरक़ी उमूदी एयरक्राफ्ट की लंबाई 10 मीटर, ऊंचाई 3 मीटर और परों का फैलाव 15 मीटर है। ये एयरक्राफ्ट 2 टन वज़नी है, जो 200 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से सफ़र कर सकता है और ज़्यादा से ज़्यादा 500 किलोग्राम वज़न उठा सकता है। ये 5 अफराद को ले जाने की सलाहियत रखता है। फ़ज़ाई फ़ोटोग्राफ़ी ड्रोन्स, एग्रीकल्चरल प्लांट प्रोटेक्शन ड्रोन्स और सनती ड्रोन्स की तरह इस तैयारे को रनवे की ज़रूरत नहीं होती। ये उमूदी तौर पर टेक ऑफ और लैंड कर सकता है और इलेक्ट्रिक ड्राइवर की वजह से कम शोर और 0 कार्बन अखराज का भी हामिल है। इस साल मार्च के आखिर में पहला बरक़ी उमूदी टेक ऑफ और लैंडिंग तैयारा बाज़ाब्ता तौर पर असेंबली लाइन से निकला था और पहली परवाज़ अक्टूबर में कामयाबी से मुकम्मल हुई थी। 26 दिसंबर को नेशनल ब्यूरो ऑफ डिजीज़ कंट्रोल एंड प्रिवेंशन के ज़लज़ले के बाद सेहत और वबाई अमराज की रोकथाम के वर्किंग ग्रुप के मरहलावार जायजे के मुताबिक चीन के सूबा गांसू में ज़लज़ले के बाद सेहत और वबाई अमराज की रोकथाम के काम में तेज़ी से पेशरफ्त हुई है और काबिल ज़िक्र नताइज हासिल हुए हैं। अब तक आफतज़दा इलाक़े में वर्किंग ग्रुप ने मजमूई तौर पर 162 मुतअद्दी बीमारियों के जरासीम के नमूनों को जमा और टेस्ट किया है, जबकि पानी के 43 नमूने जमा और टेस्ट किए गए हैं। ज़लज़ले से तबाह होने वाले 2,10,000 मुरब्बा मीटर इलाके और आबादकारी वाले कलीदी इलाकों को साफ़ किया गया है। नीज़ तशन्नुज, खसरे और हेपेटाइटिस ए की 2 लाख से ज़ायद वैक्सीन्स को बैकअप के लिए फौरी तौर पर मुतहर्रिक किया गया है। 27 दिसंबर को चीन के रियासती कौंसिल के ताइवान अफेयर्स ऑफिस के प्रेस कॉन्फ्रेंस में तर्जुमान चन बिनख्वा ने इस बात का अयादा किया कि ताइवान चीन का ताइवान है और ताइवान का मामला खालिसतन चीन का दाखिली मामला है, जिसमें किसी गैर मुल्की मुदाखलत की गुंजाइश नहीं है। उन्होंने कहा कि अमेरिका माली साल 2024 के लिए ताइवान से मुताल्लिक मवाद को नेशनल डिफेंस ऑथराइजेशन एक्ट में शामिल करने पर
مصر ہے۔ امریکہ نے تائیوان کے معاملے پر کھلم کھلا غیر ذمہ دارانہ تبصرہ کیا، چین کے اندرونی معاملات میں مداخلت کی، ون چائنا اصول اور چین امریکہ 3 مشترکہ اعلامیوں کی دفعات کی سنگین خلاف ورزی کی، تائیوان کی علیحدگی پسند قوتوں کو غلط پیغام دیا اور آبنائے تائیوان میں امن اور استحکام کو شدید نقصان پہنچایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم اس کی سختی سے مذمت اور مخالفت کرتے ہیں۔ ہم تائیوان من جن پارٹی انتظامیہ کو خبردار کرتے ہیں کہ تائیوان کی علیحدگی کا نتیجہ جنگ ہے۔ من جن پارٹی انتظامیہ کو امریکہ سے کتنے ہی ہتھیار مل جائیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، وہ تائیوان کے مسئلے کو حل کرنے اور مکمل قومی اتحاد کے لیے ہمارے پختہ عزم کو متزلزل نہیں کر سکیں گے، اور نہ ہی وہ تائیوان کی علیحدگی کی سازش کو توڑنے اور ہماری قومی اقتدار اعلیٰ کے تحفظ کی مضبوط صلاحیت کا مقابلہ کر سکیں گے۔ 26 دسمبر کو غزہ کی پٹی میں محکمہ صحت نے ایک بیان میں کہا کہ فلسطین اسرائیل تنازع کی حالیہ لہر میں اسرائیلی فوج کی کارروائیوں سے کم از کم 20,915 فلسطینی ہلاک اور 54,918 زخمی ہو چکے ہیں۔ اسی دن اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے ہائی کمشنر کے دفتر نے اپنی سرکاری ویب سائٹ پر ایک بیان جاری کیا۔ بیان میں دفتر کے ترجمان سیف میگانکو نے اسرائیلی فوج کی طرف سے وسطی غزہ پر کی جانے والی مسلسل بمباری پر شدید تشویش کا اظہار کیا۔ میگانکو نے بیان میں اس بات کا اعادہ کیا کہ اسرائیلی فوج کو تمام حملوں میں بین الاقوامی انسانی قانون اور اصولوں کی سختی سے پابندی کرنی چاہیے اور عام شہریوں کے تحفظ کے لیے تمام اقدامات اختیار کرنے چاہیے۔ اسرائیلی فوج کی طرف سے صرف غزہ کے شہریوں کے لیے جاری کردہ انتباہ اور انخلاء کے احکامات ہی بین الاقوامی انسانی قانون کے تحت ذمہ داریوں کو پورا نہیں کرتے ہیں۔ الجزیرہ کے مطابق 26 دسمبر کو حماس کے سینئر عہدیدار اسامہ حمدان نے کہا کہ غزہ کے لوگ جس چیز کا انتظار کر رہے ہیں وہ عارضی جنگ بندی نہیں بلکہ اسرائیلی فوجی کارروائیوں کا مکمل خاتمہ ہے۔ حمدان نے کہا کہ حماس کو کئی ممالک سے تجاویز موصول ہوئی ہیں اور حماس غزہ کے عوام کے مفاد میں تمام تجاویز قبول کرنے کو تیار ہے۔ ایران کی سپاہ پاسداران انقلاب کی القدس فورس کے سینئر مشیر سید رازی موساوی 25 دسمبر کو شام کے دارالحکومت دمشق کے جنوبی مضافات میں اسرائیلی فضائی حملے میں ہلاک ہو گئے تھے۔ ایران کی وزارت دفاع کے ترجمان جنرل رضا طلائینیک نے 26 دسمبر کو ایک پریس کانفرنس میں کہا کہ ایران کے سینئر مشیر پر اسرائیل کا حملہ ایک دہشت گردانہ جرم تھا اور اسرائیل اس کی قیمت ادا کرے گا۔ اس کے علاوہ ایرانی میڈیا کی 26 دسمبر کی رپورٹس کے مطابق ایرانی مسلح افواج کے چیف آف جنرل سٹاف محمد باقری نے اسی دن کہا کہ ایران کے سینئر مشیر پر حملہ اسرائیل کی جانب سے عالمی رائے عامہ کی توجہ ہٹانے کے لیے ایک تاخیری حربہ تھا تاکہ تنازع کا دائرہ وسیع کیا جا سکے اور اتحادیوں کو جنگ میں گھسیٹنے کی کوشش کی جا سکے۔ محمد باقری نے زور دے کر کہا کہ اسرائیل نے سید راسی موساوی کو قتل کر کے اسٹریٹجک غلطی کی جس کا جواب ایران ضرور دے گا۔ شنخوا نیوز ایجنسی کے مطابق 26 دسمبر کو اسرائیلی وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ اس دن بھارت کے شہر نئی دہلی میں اسرائیلی سفارت خانے کے قریب ایک دھماکہ ہوا ہے، تاہم دھماکے سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ اسرائیلی وزارت خارجہ نے ایک بیان میں کہا ہے کہ سفارت خانے کا تمام عملہ محفوظ اور خیریت سے ہے۔ بیان میں بتایا گیا ہے کہ اسرائیلی سیکیورٹی ڈپارٹمنٹ متعلقہ بھارتی محکموں کے ساتھ اس واقعے کی مشترکہ تحقیقات کر رہا ہے۔ بھارتی میڈیا رپورٹس کے مطابق پولیس کو مقامی وقت کے مطابق شام 6 بجے کے قریب ایک کال موصول ہوئی جس میں کہا گیا کہ نئی دہلی میں سفارت خانے کے علاقے میں دھماکہ ہوا ہے۔ ٹائمز آف اسرائیل کی ایک رپورٹ کے مطابق جنوری 2021 میں بھی بھارت میں اسرائیلی سفارت خانے کے قریب ایک دھماکہ ہوا تھا جس میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا تھا۔ اس سے قبل فروری 2012 میں بھارت میں اسرائیلی سفارت خانے کے ایک سفارتکار کی اہلیہ کار بم حملے میں زخمی ہوئی تھیں۔ خبرنامے کے اختتام سے قبل اب تک کی اہم خبروں پر ایک نظر۔ شی جن پنگ کے نئے دور میں چینی خصوصیات پر مبنی سوشلزم کے نظریات پر مطالعے کی کتاب کا نیا ایڈیشن جاری۔ گانسو میں زلزلے کے بعد صفائی اور وبائی امراض کی روک تھام کے کام میں قابل ذکر نتائج کا حصول، اور اقوام متحدہ کے دفتر انسانی حقوق کی جانب سے اسرائیلی فوجی کارروائیوں پر شدید تشویش کا اظہار۔ سامعین، اب تک کی اہم خبریں آپ نے سنی سارا افضل کی آواز میں۔